अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सो कि मेरे प्यारे प्यारे बहन भाई बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। आज की वीडियो जो है ना वो बहुत ही कमाल की होने वाली है और बहुत सारी मेरी बहनों की दुआएं जो है ना जो अब तक नामुमकिन थी वो मुमकिन हो जाएंगी ये आज की वीडियो देखने के बाद। आज हम एक ऐसे राज के बारे में बात करने वाले हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। आपके दिल के अरमान, आपकी मुश्किलात, आपके ख्वाब आपके नामुमकिन लगते हैं जो वो सब मुमकिन हो सकता है अगर आप तहज्जुद के वक्त अल्लाह की तस्बीहात से रूहानी ताकत हासिल करें। आज की वीडियो में मैं आपको वो तस्बीहात और दुआएं बताऊंगी जो तहज्जुद के वक्त पढ़ने से हर नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाता है इंशाअल्लाह। हर चीज़ करने से पहले कामिल यकीन अल्लाह की ज़ात पे अगर हो ना तो कोई भी काम मुश्किल नहीं होता। बस अल्लाह पे पक्का यकीन रखना है और मेहनत करनी है, हिम्मत नहीं हारनी, कभी भी मायूस नहीं होना। मायूसी जो है वो एक गुनाह भी है और वैसे भी आपका दिल भी हार जाता है जब बंदा बहुत ज़्यादा मायूस होने लग जाता है। तो इसलिए ख़ुद को जो है वो स्ट्रॉन्ग बनाना सीखें। अगर आप लोग लड़कियां हैं तो आपको स्ट्रॉन्ग बनने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छा, सबसे पहले ना मैं आपके साथ थोड़ी सी की पॉइंट शेयर करती हूँ तहज्जुद के कि तहज्जुद की अहमियत क्या है। कुरान में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, और रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद की नमाज़ पढ़, ये तेरे लिए ज़्यादा मुकाम वाली है। मतलब कि ये जो है ना ये सूरत इसरा 79 आयत नंबर का तर्जुमा है। तो आप लोग वहाँ से भी पढ़ सकते हैं कि देखो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी फरमाया है कि तहज्जुद की नमाज़ जो है ना वो ज़्यादा मुकाम वाली है, आपकी हर दुआ कबूल होती है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या इरशाद है तहज्जुद के बारे में? अल्लाह सुब्हानहू व तआला रात के आखिरी पहर आसमान दुनिया पर नज़ूर फरमाते हैं और फरमाता है, कोई है जो मुझसे मांगे मैं उसे दूँ, कोई है जो मग़फ़िरत चाहता हो मैं उसे बख्श दूँ। बुखारी मुस्लिम की ये रवायत है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ख़ुद आते हैं आसमान पे, आखिरी आसमान जो है वहाँ पर आते हैं आसमान दुनिया पर आते हैं और फरमाते हैं कि कोई है जो लेगा। और इस वक्त की दुआएं और तस्बीहात कभी रिजेक्ट नहीं होती। ये बात अपने दिमाग में रख ले। हाँ, अल्लाह के हाँ देर है पर अंधेर नहीं है। कभी भी आपने मायूस जो है वो नहीं होना। नामुमकिन को मुमकिन बनाने वाली तस्बीहात यहाँ पर कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तस्बीह इस्तग़फ़ार, सबसे पहले अल्लाह से माफ़ी मांगनी है। अब ये नहीं कहना आप लोगों ने कभी भी कि हम तो गुनाह करते नहीं हैं। मैंने अपनी आंखों से बहुत सारे लोगों को देखा है जो कहते हैं नाउज़ुबिल्लाह कि हमसे तो कभी गुनाह ही नहीं हुए, हम तो कभी गलत रास्ते पे चले ही नहीं। देखो इंसान जो है ना वो गुनाहों का पुतला है और एका बकाए मतलब कदम कदम पे गुनाह, जाने अनजाने में हम लोग बहुत गुनाह करते हैं। तो इसलिए कभी नहीं कहना चाहिए कि हम तो गुनाह करते नहीं हैं, हाँ, या हम तो गुनाह की तरफ आते नहीं हैं। जाने अनजाने में बहुत सारी गलतियां हो जाती है, गुनाह हो जाते हैं जो हमें ख़ुद भी नहीं पता होता। किसी का दिल दुखाना सबसे बड़ा गुनाह है जो हम हर आए रोज़ कर देते हैं। मैं आप लोगों को पॉइंटेड नहीं कर रही, बट एक बात बता रही हूँ कि हम किसी न किसी का दिल दुखा देते हैं, अपने रिश्तेदारों का, अपने दोस्तों का, तो ये भी गुनाह की कैटेगरी में आता है। खैर, सबसे पहले आपने अपने आप को अल्लाह के सामने, आपने किसी इंसान के सामने अपने गुनाहों की तौबा नहीं करनी, अपने अल्लाह के सामने जो आपके हर अमाल को जानता है, तो उनसे माफ़ी मांगना। माफ़ी मांगने से भी ना आपकी ज़िंदगी में आने वाली मुश्किलें, आज़माइशें ख़त्म हो जाती हैं। आप बार बार कहें अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैहि। अगर इसकी आप रोज़ तहज्जुद के वक्त 100 दफ़ा एक तस्बीह कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपकी मुश्किलें जो है ना वो आप ख़त्म होते खुद अपने आंखों से देखेंगे। दिल में यकीन रखें कि आपके गुनाह मिट रहे हैं और अल्लाह की रहमत बरस रही है। जब गुनाह मिटते हैं ना तो आपको पता है कहते हैं कि उम्रा कर लेने से इंसान इस तरह हो जाता है जैसे बिल्कुल अभी माँ के पेट से आया है, पैदा हो गया है, मतलब बेगुनाह होता है, तब कोई गुनाह ही नहीं किया होता। तो इस्तग़फ़ार वहाँ पे जाके क्या होता है कि हम लोग अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, हम सिर्फ़ अल्लाह की तरफ रुजू होते हैं, अल्लाह से ही हमारी बातें होती हैं, हर टाइम होती हैं। तो वही हाल है कि अगर हम इस्तग़फ़ार को अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें तो हमारे लिए कितनी कोई आसानियाँ पैदा हो जाए। अच्छा, सेकंड तस्बीह क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये तस्बीह हर नामुमकिन को मुमकिन बना देती है
کیونکہ یہ اللہ کی قدرت کا اظہار ہے۔ اللہ سے اللہ جب دیکھو کسی کے ہم لوگوں نے کوئی کام لینا ہو نا تو ہم اس کو کتنی مطلب پیار لاڈ سے اچھے اچھے الفاظ بولتے ہیں، تو اگر وہی الفاظ پیار لاڈ جو ہے ہم اپنے اللہ سے کریں تو کتنا ہی اللہ ہم سے خوش ہو جائے، راضی ہو جائے، اور اللہ کے بنائے ہوئے بندوں کو تو ہمیں یہ مکھن لگانے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ تو اس کی تسبیح بھی اگر آپ 100 دفعہ پڑھ لیتے ہیں تو بہت ہی زیادہ آپ کے لیے یہ افیکٹو ہے، ناممکن کو ممکن بنانے والی ہے۔ تو آپ اس کو پڑھ کے اپنی کوئی بھی کامل یقین کے ساتھ دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ پوری ہوگی۔ اچھا، دل سے شکریہ ادا کریں اللہ کا۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ والی لائن جو ہے نا، الحمدللہ رب العالمین، سورۃ فاتحہ کی پہلی لائن ہے، اگر اس کو آپ تہجد کے وقت 100 دفعہ پڑھ لیتے ہیں تسبیح پہ، یا پھر جیسے بھی کاؤنٹر تسبیح آج کل آ رہی ہے، کافی زیادہ موبائل میں بھی آ رہی ہے، تو آپ کی بہت زیادہ اللہ کا شکر ادا، دیکھو کسی کا شکریہ ادا کرے، نیچرل بات دیکھ لو، نیوٹرل بات، اگر آپ اپنے کسی فرینڈ کا شکریہ ادا کرتے ہیں یا کسی کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں تو وہ کتنا خوش ہوتا ہے، نیکسٹ ٹائم پھر آپ کو اس کا دل کرتا ہے کہ آپ کو کوئی شکریہ ادا کرے فار ایگزامپل، تو آپ کا دل کرے گا نا کہ نیکسٹ ٹائم بھی اس کی ہیلپ کرنے کو۔ تو پھر یہ سیم سچویشن یہی ہے کہ جب ہم اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جب بندہ اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہے تو اللہ انہیں اور زیادہ عطا کرتا ہے، سبحان اللہ۔ اچھا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ کی بڑائی بیان کریں بہت زیادہ، اس سے اللہ کی عظمت اور قدرت کا اظہار ہوتا ہے، اللہ کو دل کو سکون ملتا ہے، اور روحانیت جو ہے وہ قوت بڑھتی ہے۔ اللہ کی بڑائی بیان کرے، نہ کہ انسانوں کی بڑائی بیان کرے، یہ تو ہے بھی گناہ، کسی کی خوشامد کرنا، یہ خوشامد کی اللہ کی، ویسے اللہ کی بڑائی بیان کرے۔ اچھا، درود شریف جو ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اگر آپ پورا نہیں درود ابراہیمی پڑھ سکتے تو آپ صرف صلی اللہ علیہ وسلم 100 دفعہ پڑھنے میں آئی تھنک 10 منٹ بھی میں زیادہ بول رہی ہوں لگیں گے، بٹ آپ جب درود پڑھتے ہیں نا تو آپ کی دعاؤں کو اللہ اپنی قبولیت کی محفل میں اٹھاتا ہے، سبحان اللہ۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب سے بہت زیادہ پیار ہے، ہمارے دونوں جہانوں کے جو ہے رسول ہیں حضور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے اللہ تعالیٰ کو بہت ساری انسیت ہے، بہت زیادہ محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کلمے میں بھی ان کا نام اپنے ساتھ، دیکھو رسول اللہ اپنا نام بعد میں رکھا ہے، پہلے اپنے محبوب کا نام رکھا ہے، تو اتنا زیادہ پیار ہے، تو ان پہ جب درود شریف بھیجا جائے گا تو آپ اللہ کو کیسے نہیں پیارے لگیں گے، بالکل لگیں گے، اور آپ کی دعائیں بھی انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی۔ جو دعائیں آپ نے ہر جگہ دیکھا ہوگا، اب یہ بات تو ہر مسلمان مرد عورت کو پتہ ہے، بچے کو پتہ ہے کہ دعا کے اول آخر اگر درود شریف پڑھا جائے تو وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے، رد نہیں ہوتی۔ ہاں، دیر ہے اندیر نہیں ہے، کبھی بھی آپ نے مایوس نہیں ہونا۔ یہ تیسری سے چوتھی دفعہ میں اپنے بلاگ میں بات کہہ رہی ہوں کہ آپ نے مایوس نہیں ہونا، مایوسی بہت بری بات ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اس سے آپ لوگ بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ بس آپ نے کامل یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے اپنے اللہ سے۔ دعا کا بھی ایک طریقہ میں آپ لوگوں کے ساتھ پہلے بھی ویڈیو میں شیئر کرتی ہوں، اس میں پھر سے رینیو میں کر دیتی ہوں۔ آپ اپنے دونوں ہاتھ اٹھائیں اور دل سے دعا مانگیں، چاہے آپ کا مسئلہ شادی کا ہو، روزی کا ہو، صحت کا ہو، یا کوئی ایسی چیز کا جو آپ کو ناممکن لگ رہی ہو، یقین رکھیں کہ اللہ ہی ممکن بنانے والا۔ اللہ تعالیٰ کو نا اس طرح کہیں کہ یا اللہ، میں اپنا بتاتی ہوں کہ میں کس طرح سے دعا مانگتی ہوں۔ میں کہتی ہوں یا اللہ، یہ جو بندے ہیں یہ تو ایک پتہ ہلانے کی بھی طاقت نہیں رکھتے، ہر چیز ذرہ ذرہ ریت اگر اڑ رہی ہے ہوا میں تو وہ بھی تیری قدرت سے ہے یا اللہ، تو سب کچھ کرنے پہ قادر ہے، اپنی قدرت سے جو ہے میری آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ آپ لوگ بھی اس طرح سے، جس طرح آپ کو ایزی لگے، پیارے پیارے سے الفاظ جو آپ کو لگے کہ اللہ کی شان میں کہنے چاہیے تو وہ ضرور کہیں، یا اور کہیں کہ یا اللہ جو میرے لیے بہترین ہے اسے آسان کر دے۔ ہمیشہ یہ بات ضرور کہا کرے اپنی دعاؤں میں کہ یا اللہ جو میرے لیے بہترین ہے وہ کر دے، یہ نہ کہا کرے کہ یہی کر دے، یہ کہا کرے کہ جو میرے لیے بہترین ہے وہ کر دے۔ سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ ہم وہ چیزیں چوز کر لیتے جو ہمارے لیے صحیح نہیں ہوتی اور وقت آنے پہ پتہ لگتی ہے، تو اس لیے بہتر ہے نا کہ پہلے دعاؤں میں اس طرح سے مانگا جائے کہ یا اللہ جو ہمارے لیے بہترین ہے اسے آسان کر دے، جو مشکلات ہیں میری راہ میں آ رہی ہیں انہیں دور کر دے، جو کام مجھے ناممکن لگتا ہے اسے ممکن بنا دے، تو قادر ہے، تیرے لیے تو کچھ بھی مشکل نہیں ہے، تیرے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت ہی غفور الرحیم ہے۔ تہجد کے وقت کی تسبیحات اور دعائیں آپ کی زندگی کو روشن کر سکتی ہیں۔ یقین کے ساتھ اٹھ کر اپنی روح کو اللہ کے حضور جگائیں، دیکھیں
कैसे आपके सपने और अरमान मुमकिन होते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये था आज का हमारा व्लॉग, किस तरह से आप लोग तहज्जुद में अपनी तस्बीहात छोटी छोटी सी मैंने 4-5 तस्बीहात बताई हैं। आई होप सो कि आपकी बहुत ज़्यादा मदद हुई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, रब रखा।